मैं अपने प्रोग्राम नाज़र के साथ हाज़िर ख़िदमत हूँ। आज की दिलचस्प ख़बरें और उस पे दिलचस्प तबसरा आपकी ख़िदमत में हाज़िर है। देखिए, इस वक़्त आप महसूस कर रहे होंगे सारे कि सियासी हब्स की कैफ़ियत है पाकिस्तान के अंदर। यानी किसी को कोई पता नहीं चल रहा कि क्या होने वाला है। असल में जब वो हब्स बहुत ज़्यादा होता है ना, तो हमेशा याद रखिएगा कि क्या होता है, बारिश होती है, हवा चलती है, तो ये सिम्पटम्स होते हैं, ये इससे आप जो कंडीशंस होती हैं ना, तो उससे आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं फ्यूचर का। यानी पास्ट को आप देखते हुए और प्रेज़ेंट को देखते हुए आप फ्यूचर को प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि क्या होने वाला है। किसी जगह पे भी इंडिकेटर्स होते हैं ना बाकायदा, तो उस हिसाब से। अब ये देखिए कि कहा जा रहा है कि इमरान खान को ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। मैं आज आपको गारंटी के साथ कहता हूँ कि इमरान खान सुरखरू होगा, उसको कुछ भी नहीं होगा क्योंकि अब आप गौर से सुनिएगा, अब तक कितने महीने गुज़र चुके हैं, उसके ऊपर एक केस भी यानी इन्हीं 10% भी नहीं हुआ, यकीन मानिए। मैं इस मौके पर मैं समझ रहा था कि इसके वकील बिल्कुल ही बुद्धू हैं, लेकिन नहीं, वो लड़ रहे हैं, वो ठीक कर रहे हैं। इस वक़्त जैसी सिचुएशन होती है ना, वकील तो वैसे ही लड़ते हैं ना। तो इस वक़्त तो इधर दाएँ-बाएँ ज़ाहिर है वकीलों का काम ही यही है, झूठ भी बोलना, पेचीदा करना, बिल्कुल ठीक है, क्योंकि जज भी ऐसे ही हैं, तो उनके साथ तो ऐसे ही करना पड़ता है। तो अभी तक उनको 10% भी कामयाबी नहीं हुई है, यानी कि गवर्नमेंट को या अदलिया को। अदलिया तो ख़ैर ये नहीं होती कि भई किसी की फ़ेवर नहीं करती, न्यूट्रल होती है, मैं वैसे ही कह रहा हूँ। क्योंकि देखिए आप ना इमरान खान को तो छोड़ो, बुशरा बीबी को भी इतनी भी ज़ब्त नहीं आई है कि इतनी सी कोई कहे कि भई हाँ, ये चोट लग गई है, ये हो गया, कुछ भी नहीं। यानी बिल्कुल बिल्कुल साफ़ है। तो इससे आप पता लगा सकते हैं कि क्या होने वाला है। अब आइए देखिए ये जो फिर मैं अब इस वक़्त जो है ना, थोड़ी-सी कमज़ोरियाँ बताऊँगा इमरान खान की, बुराइयाँ नहीं करूँगा, लेकिन कमज़ोरी ज़रूर बताऊँगा। कि ये ऐसे ज़्यादा चीख-पुकार ज़्यादा कर रहे हैं कि हमारे कागज़ छीन लिए और ये कर दिया और वो कर दिया। ये भी इसलिए किया जाता है, ख़ैर टैक्टिस है, स्ट्रैटेजी होती है कि ये भी इसलिए किया जाता है कि हमदर्दी हो जाए। आपने देखा होगा कि फ़कीर जो होते हैं, मैं खुदा ना करे इसलिए नहीं कंपेयर कर रहा, मैं सिर्फ़ इसलिए कर रहा हूँ कि जब भी तो आदमी जेब पे हाथ डालता है ना, जैसे वो लोग कहते हैं, "अय मेरी माँ बूढ़ी है, वो बीमार हो गई, उसको कैंसर हो गया", तो फ़ौरन आदमी जो है हमदर्दी होती है ना, फिर जेब पे हाथ डाल देता है, अपनी जेब पे, दूसरे की नहीं, अपनी जेब पे। तो इस तरीके से वो लोगों को हमदर्दी होती है कि यार इसके साथ बहुत ज़ुल्म हो रहा है, जब वो इस किस्म की बातें करते हैं ना कि हमारे पेपर छीन रहे हैं, हमारे ये हो रहा है। सबसे ज़्यादा जो कैंडिडेट्स जिन्होंने फॉर्म भरे ना वो पीटीआई के ही हैं। उनके नंबर हैं 2134। अब देखिए नंबर्स को से भी आप प्रेडिक्ट कर सकते हैं। नंबर है 2134, यानी इसको अगर हम नंबरिंग करें तो 1, 2, 3, 4, 2 के बाद 1 आता है, तो इसका मतलब थोड़ा डाउन होगा, लेकिन फिर 3 आता है, फिर 4 आता है, यानी 4 पे आके फुल अप हो जाता है। तो इसका मतलब कामयाबी यकीनी है। अब आप आइए इनके निशान बल्ला, बल्ला 50% चांस है कि इनको बल्ला मिल जाएगा, लेकिन अगर बल्ला नहीं भी मिलता, तो फिर मैं वही कह रहा हूँ कि इंडिकेटर्स हैं, आप पिछले पास्ट को आप लेके चलें, तो पीपल्स पार्टी को भी तलवार दे दिया था, तलवार की जगह तीर दे दिया था। तो उससे मिलता-जुलता ही लिया जाता है। तो आप रिलेटेड आप ले सकते हैं, क्या ले सकते हैं? आप ग्लव्स ले सकते हैं, ग्लव्स से ये शो करें कि जैसे बॉक्सर हैं, अपोज़िशन वालों को मार रहे हैं, विकेट भी ले सकते हैं, बॉल भी ले सकते हैं, लेकिन सबसे अच्छा ग्लव्स है। जैसे मोहम्मद अली किले का ग्लव्स था ना, वो आयनी ग्लव्स था। तो ख़ैर बहरहाल इससे मतलब मेरा सिर्फ़ कहने का ये है कि पीटीआई वालों के लिए कि घबराएँ नहीं। देखिए जितनी बड़ी पार्टी, जितने बड़े लोग, उतना बड़े चैलेंजेस। ये नहीं होता है कोई बच्चों का खेल थोड़ी होता है कि हर चीज़ हमारी पसंद की मिल जाए। भई एक दफ़ा मिल जाती है, बार-बार तो नहीं मिलती। अब आपको मेहनत करनी पड़ेगी। ज़रदारी साहब ने वैसे सही कहा कि अब कुछ आपको अक्ल आनी चाहिए, आपको मेहनत करनी चाहिए। तो ये जो इस प्रोसेस से गुज़र रहे हैं ना, ये इनके लिए सबक आमोज़ है। ये मुझे तो लगता है कि इमरान खान देखें, बड़े आज बहादुरी के साथ मुकाबला कर रहा है और आप देख लीजिएगा कि वो सुरखरू होगा। और मेरा अपना ख़्याल ये है, देखिए पार्टियों को देखें आप, सबसे ज़्यादा मैच्योर और कौन-सी? पीपल्स पार्टी, और सबसे ज़्यादा नुकसान किसको हुआ? पीपल्स पार्टी को ही हुआ है। देखिए उसके रहनुमा को मर्डर कर दिया गया, वो जो होता है ना,
قانونی مرڈر، یعنی اس کو پھانسی بے گناہ دے دی گئی، کسی کو بھی نہیں دینی چاہیے اصولاً. تو جب پیپلز پارٹی کو کسی ایک بندے کو، ایک کتے کو بھی نہیں مارنا چاہیے اصولاً. مجھے اتنا افسوس ہوا تھا جب پچھلی جب یہ تحریک چلی تھی نا ان کی پی ٹی آئی والوں کی، انہوں نے کتے کا بچہ گدھے کا بچہ مار دیا تھا کراچی کے اندر. میں نے بھی اتنا لکھا اس کے اندر، کیا تھا اس کے اندر ٹویٹر پر. میں نے کہا یار یہ ظلم ہے. میں نے عمران خان کو بھی لکھا، میں نے کہا یار اس کے خلاف ایکشن تو لیں آپ. تو لیکن خیر کوئی ایکشن کون لیتا ہے؟ اتنی بڑی جب تحریک ہوتی ہے نا، اس میں کوئی ایکشن نہیں لیتا. لیکن کہنے کا مقصد ہے جب تک آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے سوچیں، جانور کا بھی تو دل ہوتا ہے نا. یہاں تک کہ پتوں کے اندر بھی جان ہوتی ہے، درختوں کے اندر بھی جان ہوتی ہے. تو ہمیشہ جو کام بھی کریں یہ اللہ کی چیزیں ہیں، اس کو کسی کو بھی نقصان نہ پہنچائیں. ہمیں حق دیا ہے کہ انجوائے کریں، گھومیں پھریں، مقابلہ کریں، ایک دوسرے کا لڑائیاں بھی کریں، فزیکلی نہیں، ہاتھ سے نہیں، جسمانی نہیں، دماغ سے کریں. جیسے یہ اب الیکشن ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے آپ بتائیں کہ دوسرے اپوننٹ نے یہ کیا، اپوننٹ نے وہ کیا، تو اس طرح بتائیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ جیتیں تو آپ اللہ کا شکر ادا کریں. اور دوسرا یہ ہے کسی انتقامی سیاست نہ کریں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ کہ پاکستان کے لیے دیکھیے، میں نے اندازہ لگایا کہ خام خواہ آرمی بھی بدنام ہے اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی بدنام ہے. کیونکہ دیکھیں ہر ایک، اور آپ اس کو بھی دیکھ لیں، جوڈیشری کو بھی دیکھ لیں، سارے فیصلے بھی عمران خان کے لیے بھی آ رہے ہیں، حق میں آ رہے ہیں. کوئی کسی طریقے کا مجھے تو نارملٹی نہیں لگ رہی. اور واقعی حقیقتاً میں بتاؤں نا، پاکستان میں اتنی بھی اندھیر نگری نہیں جتنی شو کی جا رہی ہے. پاکستان میں ہاں حالت تو خراب ہے، میں مانتا ہوں، لیکن میں نے آپ کو پہلے بتا دیا، اگر عمران خان صاحب بھی سن رہے ہوں تو آپ کو آتے ہی 3 چیزوں کو صحیح کرنا ہے. نمبر 1 پولیس، ایک ایف آئی اور ایک نیب، جو بھیڑی بن چکے ہیں، آپ کے کسی کنٹرول میں نہیں آ رہے ہیں اس وقت. وہ کسی سیاسی رہنما کے کنٹرول میں نہیں آ رہی. وہ آتے ہیں، نواز شریف کے خلاف بھی انہوں نے کیسز کیے، عمران خان کے خلاف بھی کسی کے خلاف بھی کیسز کیے. میں تو یہ پوچھتا ہوں کہ یار جب ان کیسوں کا کچھ ہونا نہیں ہے نا، تو پیسے کیوں ضائع کیے جاتے ہیں؟ چھوڑ دیں، معاف کر دیں ان کو سب کو. اور میں تو ایک اور بھی سجیشن دیا تھا کہ ہر جماعت سے آپ کچھ پرسنٹیج لے لیں اور ان کو کہہ دیں بھائی اب نہیں کرنا آپ نے، اب آپ کا پیٹ بھر چکا، مطلب کافی پیسہ کھا لیا، اب آپ عوام کے لیے کام کریں. اگر ہوتا ہے کہ انسان کو شوق ہوتا ہے سیاست میں آنے کا، کریں، آپ ضرور کریں، لیکن عوام کی بہبود کے لیے بھی کریں نا. دیکھیں مر جائے، کل کوئی مر جائے، جتنا بھی میں اللہ نہ کرے کسی کے لیے میں کہوں، لیکن یہ جو اتنا پیسہ کما رہے ہیں آخر جائے گا کہاں؟ میں تو یہ سمجھتا ہوں یہیں کہیں رہ جاتا ہے دنیا کے اندر ہی. تو بھائیو بہنوں، اپنے گریبان کو ٹٹولو اور اچھے کام کرو دنیا کے اندر بھی، تاکہ تمہیں آخرت میں بھی اچھی چیز مل جائے. تو اس لیے میں یہ کہتا ہوں پیپلز پارٹی والوں سے بھی، اور اب دیکھیں نون لیگ والے بھی الٹی سیدھی حرکتیں کرنے کے بعد، میں یہ اس کے حق میں ہوں کہ ان کے خلاف کیسز جعلی تھے کہ بیٹے سے تنخواہ نہیں لی. یہ سب پروپیگنڈا جو تھا نا جنرل فیض کا تھا، یہ مجھے اندازہ ہو گیا. تو اب کیونکہ صحیح ہو چکے حالات، تو امید ہے کہ آپ لوگ اپنا خیال رکھیں گے. اور آج کے پروگرام کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اپنا خیال رکھیے گا، اور اس امید کے ساتھ کہ ان شاء اللہ تعالیٰ جب پی ٹی آئے گی تو اچھے کام کریں گے. خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے گا.